बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तुम देख रहे हो कश्मीर डिजिटल और गोजरी पॉडकास्ट का नाल हूँ साजिदा रफीक। अगर गल की जाए आज़ाद कश्मीर का हवाला नाल ते मसाइल जड़ा है वे दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हम देखा कि कोई तरक्याती काम जड़ा है जिस तरीके नाल होना चाहिए उस तरीके नाल नहीं हो रहा और इस वजह से आवाम जड़ा है ना उन्हां मावी मायूसी जड़ी है वह बहुत ज़्यादा है। और जड़ो गुज़श्ता जड़ो माली साल है जड़ो कि हुण इख्तिताम पजीर हुआ और उसको जड़ो बजट थो वो अद्धो भी जड़ो है यानी अद्धो खर्च हुआ जितनो पूरो बजट दितो गयो उसका मुकाबला में सिर्फ निसफ खर्च हुआ। और इस वजह से भी ज़ाहिर है आवाम जड़ा है बड़ा मायूस है इसमें नुकसान तो फिर आवाम को ही हुआ है। और इस हवाले नाल भी आज का प्रोग्राम हम गल बात करांगा और ये जड़ी हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ये जिस माह के बहुत ज़्यादा तबाही हो रही है इस हवाले नाल आज का प्रोग्राम गल बात होगी। और इस गल बात वास्ते जी हमारा नाल हमारी खास मेहमान शख्सियत तशरीफ़ रखें और बाग ते आई हैं जी मोहतरमा समीना ठाकर साहिबा। और मोहतरमा समीना ठाकर साहिबा जड़ी हैं ये चेयरपर्सन है जम्मू कश्मीर लिबरेशन मूवमेंट आज़ाद कश्मीर की। इसके अलावा बाग ते उम्मीदवार असम्बली भी हैं, सहाफ़त नाल भी तल्लक है और मीडिया पर्सन भी हैं। खुश आमदीद को समीना तमना आज का इस पॉडकास्ट में तो बहुत शुक्रिया कि तम आज वेलो कट गए इताई। पहला सवाल मेरा यो है कि हम आज़ाद कश्मीर में देखा जी कि तरक्याती हवाला नाल ज़ाहिर है जड़ा आवाम है ना किसी भी जड़ो खितो है किसी भी मुल्क की जड़ी खुशहाली को जामन ज़ाहिर है उस जगह का तरक्याती कम ज़्यादा हुए तो हमेशा की तरह बहुत सारा वादा हुए जब हुकूमत इक़्तिदार में आन लगे लेकिन जिसले वे इक़्तिदार में आ जाएँ तो उस तरीके नाल भी वादा पूरा नहीं होता। हम देखा हमारे इस जगह जड़ी सड़क है वे टूटी फूटी भी हैं। श्रीनगर हाईवे ना देख लो तम और इसके अलावा बेशुमार सड़क जड़ी हैं फिर तरक्याती काम जड़ा है उस तरीके नाल नहीं हुआ। इस हवाला नाल तम के कहो। बहुत शुक्रिया साइदा तमने दावत दी थी अपने स्टूडियो में। हूँ शुक्रिया अदा करूँ थारो बहुत बहुत। और हूँ या वो गल भी कहूँ कि मीना इतना गुजरी नहीं आती लेकिन जो सीखी है वह मैं उस कोशिश करूँगी कि आपका प्रोग्राम को उसको जरूर हिस्सा बनूँ। तो रह गई यह गल के तरक्याती काम की तो गल ही ना करें क्योंकि सब तो जो ज़रूरी जी गल है वह है टूरिस्ट यानी हमारे जो हमारी सैरगाहें वे जड़ी हैं बहुत ज़रूरी हैं। इस वक्त पाकिस्तान का जो ज़्यादातर लोग हैं वो कश्मीर का रुख करें सिर्फ इस वजह नाल के या खूबसूरत जगह है हाँ। खूबसूरत भी है और ठंडी जगह है। और अगर तरक्याती काम की गल की जाए तो वह बिल्कुल मतलब किसी काम की नहीं है। यानी सेहत का हवाला नाल उस तरीके नाल काम नहीं हुआ नहीं है। इसी तरह वह या इन्हीं के सड़कें तो मतलब सैरगाह हैं तो दूर की जगह मतलब 2-2 घंटे 3-3 घंटा लग जाएं बाग सिटी तो मतलब जो सैरगाह है हमारी उत तक। लेकिन अगर हमारे शहर की बात की जाए हम जो जहाँ जीत हूँ वहाँ उत की यह गल है कि शहर की जो हमारा हल्को है उसमें बिल्कुल यानी पानी बिल्कुल है नहीं है बिल्कुल यानी कि लोग मतलब इस दफ़ा की मैं आपको सूरत हाल जो है दोस्तों के वह लोग प्यासा रहे यानी बिल्कुल पानी नहीं है और सड़क किसी काम की नहीं है टूट जगह जगह गए हैं मतलब कोई बड़ी गाड़ी अगर गुजरेगी तो 2-2-3 दिन फंसी रहेगी। मतलब हमारा जो लीडरान है या वहाँ उत का जो इसना के ये जो जितना भी मतलब ये जो सियासी रहनुमा है उस जगह का मुख्तलिफ जमात मतलब उनको इस गल को कोई फिक्र नहीं है। हाँ उस वक्त फिक्र करें जब इलेक्शन आ रहे हैं तो तब फिर उन्होंने सारी चीज़ों की फिक्र है। मौजूदा इलेक्शन आ रहे हैं 2026 ना तो हूँ विजिट करूँ थोड़ी थोड़ी जगह की लेकिन उधर जाके मुझे पता चलो मुझे गोजी नहीं आती लेकिन कोशिश कीजिएगा कि इसको वो करें। तो शर्की हल्का का हमारा एक मौजूदा जो वो है हमारे उम्मीदवार दोबारा से हैं उनका यानी आप यकीन करेंगे वहाँ पे जो है ना वो तब मैंने यह गल दसों के मतलब यह है कि वहाँ का जो लोगों की शिकायत हैं वह यह कि मौजूदा टाइम में हमने इनको वोट नहीं देना यानी कि ना हमने पानी है ना हमने सड़कें ना सेहत की सहूलियात हैं ना कोई बुनियादी तालीम को कोई हाल है। तो सड़कें अलग लेकिन वहाँ का जो हॉस्पिटल जो मेन जो हमारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहाँ का आपको मैं बताती चलूँ कि मतलब मरीज जुड़ रहे हैं ना अद्वियात है ना वहाँ पे अमला जो है किसी काम का है। और गुज़श्ता दिन में बहुत सी अमात वहाँ पे हुई हैं
تو یہ ہمارا ایک جو اسٹرکچر میں نے آپ کو بات کر دیا. آل آزاد کشمیر کو اگر تم دیکھوں تو وہ آواز بالکل ہی مطلب پورا آزاد کشمیر میں یہی حال ہے نا, کوئی حال نہیں ہے. لیکن گل یہ ہے کہ اس میں تھوڑی جی تم نہیں سمجھتی کہ کوتاہی ہم جڑا عوام ہماری بھی ہے کہ ہم دیکھو نا, ہم جس لے الیکشن آئے تھے ہم دیکھا بھی ہاں کہ پچھلا جڑا الیکشن ہوا انہاں مقام نہیں ہوا, ہم پھر ووٹ دین واسطے آگے ہو جاں. دیکھو نا ووٹ کو ایک خاص حق ہم نہ حاصل ہے اور اس کو استعمال بھی سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے, لیکن ہم جڑا نا ہم اس ویلے سوچ سمجھ ہماری ختم ہو جائے تے اور پھر بھی گل ہے جس لے آئیں جی سیاسی نمائندہ آئیں بے وعدہ کریں اور ہم انہاں اوپر یقین کر بیٹھا تے تم کے چاہوں کہ سوچوں کہ عوام نہ اس حوالہ نال اپنا کردار کس طریقے نال ادا کرنا چاہیے. تھاری گل بالکل درست ہے کہ اس وقت عوام کا اندر شعور نہیں ہے. فرنچائز جماعتیں ہمیشہ آئیں جتنے ووٹ لے کر جائیں اور اپنا مطلب ان کو حل ہو جائے. اور جہاں عوام کی یہ گل ہے کہ باغ کے اندر یا آزاد کشمیر کے اندر ایک بیماری ہے جو بہت بڑی ہے, یعنی تعصب کی بیماری ہے. وہ جب تک ہمارے اندر سے ختم نہیں ہو سکتی تب تک ہمارے کشمیر کے اندر مطلب یا کوئی تبدیلی کا آپ سوچ بھی نہیں سکتی. ہم ایسا کوئی اقدام ہو ہی نہیں سکتا کہ مطلب ہم اس کشمیر نہ یا کسی بھی سٹی ہم چینج کر سکیں, یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے جب تک عوام ہمارے ساتھ نہیں رہتی. جو بجٹ آئے وہ آپ دیکھیں کہ بجٹ جو ابھی پیش ہوا ہے اس کے بارے میں بھی آپ دیکھیں کہ مطلب جو کشمیر کے لیے آیا یہ ایسے ہی خود اس نے ہو جانا ہے, اس کے اوپر بھی کسی بندے نے نہیں بولنا. تو جب تک ہم خود عوام آواز نہیں چاہتے, عوام اٹھا سکتے, جب تک عوام نہیں آواز اٹھائے گی اس وقت تک یہ ساری چیزیں ناممکن ہیں. اچھا یہ جڑو بجٹ ہوں پیش ہوا ہے, بجٹ کی ہم گل جس طریقے میں پروگرام کا آغاز میں بھی گل کی کہ پچھلو جڑو بجٹ تھو کوئی 44 ارب تو اس وچوں 22 ارب جڑو ہے خرچ ہوا ہے, یعنی کہ عوام کا جڑا مسائل ہیں انہاں نہ حل کرن واسطے ہونا تو یوں چاہیے تھو کہ وہ بجٹ سارو خرچ کیو جاتو, یعنی یہ مسائل حل کرن واسطے عوام اوپر خرچ کیو جاتو, عوام کی بہتری واسطے خوشحالی واسطے خرچ کیو جاتو, اس خطہ کی بہتری واسطے خرچ کیو جاتو. لیکن یہ جڑو ہون بجٹ پیش ہوا ہے اس کا حوالہ نال تم کہ آیا ہم اس نا عوام دوست بجٹ کہہ سکاں؟ عوام دوست بجٹ تو ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ انوار الحکومت جب مطلب جب تک ہمارے سر پر سوار ہے اس وقت تک یہ بجٹ ہم عوام پہ خرچ نہیں ہو سکتا, نہ ہم بجٹ سے ہم کہہ سکیں. چونکہ مطلب یہ گزشتہ سال جو بدلتی الیکشن ہوئے تھا شاید تم نے پتہ ہے یاد ہے یا نہیں, تو اس وقت یا کہ گل کی گئی تھی کہ یا بلدیاتی الیکشن جو ہے صرف عوام واسطے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد مطلب ایک انہوں نے ڈرامہ رچایا اور وہ سارا جو بجٹ ہے وہ ایک مطلب ڈراموں کی صورت میں منتقل پہلے کیوں بلدیاتی نمائندگان, لیکن بعد میں وہ پھر ختم کر دیے کہ نہیں مطلب نچلی سطح پر نہیں جا سکتا. موجودہ سچویشن یعنی بلدیاتی جڑا نمائندگان نے انہوں نے بھی کافی تحریک چلائی ہے اس نا حاصل کرن واسطے بھی, یعنی وہ خوشی نالو بھی نہیں دیتو. جی بالکل, انوار حکومت نے پچھلے مطلب جب تک ہمارے سر پر سوار ہے اس وقت تک عوام کو کوئی ریلیف نہیں مل سکتا, نہ یا بجٹ جو پیش ہوئے نہ ہمارے مقصد کو ہے ہی نہیں. بہت شکریہ سمینا ٹھاکر, تم نے زبردست گفتگو کی, تم آج اس جگہ آئیں. جی تم نے آج کی گفتگو سنی اور یقیناً تم نے یہ گفتگو پسند بھی آئی ہوئے گی. انشاءاللہ اگلا پوڈ کاسٹ نال ساجدہ رفیق پھر حاضر ہوئے گی. اجازت دیو, رب رکھو.